इब्तदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से, जो दिलों के भेद खूब जानता है। देखती आँखों सुनते कानों को उस्मान सिद्दीकी का सलाम पहुँचे। अजीज़ान मन, एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर हैं और आज एक दफ़ा फिर जब आपके सामने जलवागर हुए हैं तो इस दफ़ा एक ऐसी मुफीद मालूमाती वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं कि जिसे आप शायकीन में ज़रूर मकबूलियत हासिल होगी। व्यूअर्स, इससे पहले मैं मुख्तलिफ़ शख्सियात पर कुछ वीडियोस मैंने बनाई और आपकी जानिब से फ़ीडबैक जो मुझे मौसूल हुआ, जो टेलीफोन कॉल्स मुल्क के अंदर से मुझे मौसूल हुई, उनके अंदर बहुत सारे लोग यही तकाजा कर रहे थे कि उन अमूर के ऊपर वीडियो बनाऊं मैं कि जिसके ऊपर लोग बात नहीं करते। जी व्यूज़, लोग पाकिस्तान की तारीख़ के हक़ाइक़ जानना चाहते हैं। लोग चाहते हैं कि वो मालूमात उन तक पहुँचे जो किसी और ज़राए से नहीं पहुँचते। आपकी इस सजेशन को मलूज़ खातिर रखते हुए आज की वीडियो का एहतमाम किया गया है। व्यूअर्स, आज मैं जिस टॉपिक पर आपके सामने जलवागर हुआ हूँ, जिस मौजू को लेकर, वो बहुत अहम तरीन मौजू है। मौजू पर जाने से पहले मैं सिर्फ यही दरख्वास्त करूँगा कि अगर आप चैनल के ऊपर वो नए हैं, आपने अभी मेरे चैनल को ज्वाइन किया है, तो फिर ज़रूर इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो तवातर के साथ आपको मिलते रहिए। जी जनाब, ज़्यादा देर नहीं करते, अपने मौजू का आपके साथ तारुफ करवा देते हैं। आज मैं जिस मौजू पर लबकशाई करने लगा हूँ वो मौजू हमारे मुल्क में आज बहुत आम है। जी हाँ, कहीं पर ये कहा जाता है कि जनाब हुकूमत वक्त ने शायद स्टेट बैंक वो गिरवी रख दिया है। कहीं ये खबर चल रही है कि जनाब स्टेट बैंक बेच दिया गया है, या कहीं ये खबर चल रही है कि स्टेट बैंक वो IMF के मातहत कर दिया गया है। तो आज मैंने आपकी मालूमात में इजाफा करने के लिए तहकीक कर मुख्तलिफ जगहों से मालूमात इकट्ठी करके आपके लिए मैं आज एक मटेरियल लेकर आया हूं, जिसके बाद आपको मुकम्मल शनासाई हो जाएगी, आपको असल हकाइक तक आपकी रसाई होगी। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं स्टेट बैंक तरमीमी ऑर्डिनेंस 2021। व्यूअर्स, ऑर्डिनेंस है, बाद में ये एक्ट में तब्दील होगा। ऑर्डिनेंस हमेशा सदर मुमलिकत की तरफ से जारी होते हैं। वैसे तो पार्लियामेंट की मौजूदगी में पार्लियामेंट कानून साजी करती है, लेकिन चूंकि पाकिस्तान में पिछले 2-2.5 साल से पार्लियामेंट के होते हुए फिर भी सदारती ऑर्डिनेंस ही आ रहे हैं। शायद कुछ कानूनी वजूहात हैं कि शायद वो मंजूरी के मामलात हैं। तो बहरहाल ज़्यादा डिले नहीं करते, स्टेट बैंक तरमीमी एक्ट 2021। व्यूअर्स, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि हमारा जो स्टेट बैंक है ये वर्क करता है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ये वर्क करता है, एक्ट है 1956, यानी मरकज़ी बैंक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान 1956 के एक्ट के तहत काम करता है। और अब एक तरमीमी ऑर्डिनेंस आएगा, बाद में वो एक्ट का दर्जा हासिल करेगा और ये जो एक्ट है ये तरमीमी एक्ट स्टेट बैंक तरमीमी एक्ट 2021 कहलाएगा। व्यूअर्स, आप जाबजा ये अफवाहें सुन रहे थे कि जनाब IMF के पास गिरवी रखा जा रहा है स्टेट बैंक, तो आज मैंने सोचा कि मैं आपको इसकी सही तफसील देता चलूँ। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि जो ऑर्डिनेंस है वो है क्या, इसकी शराइत क्या है, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसानात क्या हैं। जी व्यूअर्स, सबसे पहले इस ऑर्डिनेंस के चीदा नकात पर बात कर दें। सबसे पहले तो ये कि इस ऑर्डिनेंस के बाद जो बाद में एक्ट बनेगा, जो स्टेट बैंक है वो उसका जो गवर्नर है, स्टेट बैंक का जो गवर्नर है वो ये इख्तियार हासिल करेगा कि वो 3 नायब गवर्नर तैनात कर देगा। स्टेट बैंक का गवर्नर, एक बात कि वो अपने साथ 3 नायब गवर्नर तैनात करेगा। नंबर 2, ये जो तकर्री होगी, इस तकर्री कैसे होगी, ये तकर्री वो गवर्नर तकर्री करेगा मगर वजीर ख़जाना के साथ मुशावरत से। ये जहन में रखिएगा कि स्टेट बैंक के इन गवर्नरों की तैनाती इसमें हुकूमत वक्त का कोई काम नहीं होगा, सदर मुमलिकत की कोई मुदाखलत नहीं होगी, प्राइम मिनिस्टर का कोई काम नहीं होगा, बल्कि गवर्नर स्टेट बैंक और सेकंड वजीर ख़जाना मिलकर इसकी तैनाती करेंगे। इस सिस्टम के तहत
जो स्टेट बैंक है वो खुद मुख्तार हो जाएगा। कितना खुद मुख्तार होगा? नंबर सेकंड पे चलते हैं। स्टेट बैंक के जितने मुलाजमीन हैं, स्टेट बैंक के जितने मुलाजमीन हैं वो गवर्नर स्टेट बैंक को जवाबदेह होंगे, गवर्नर स्टेट बैंक को जवाब देंगे। नंबर थर्ड, देखिए जब मैंने कहा कि स्टेट बैंक के मुलाजमीन सिर्फ गवर्नर स्टेट बैंक को जवाबदेह होंगे, तो ये इसका अगला स्टेप ये है कि नैब, FIA, दीगर तहकीकाती इदारे जो हैं वो स्टेट बैंक के गवर्नर, असिस्टेंट मैनेजर और डिप्टी गवर्नर्स, आई रिपीट माय वर्ड्स अगेन, के स्टेट बैंक के गवर्नर, डिप्टी गवर्नर्स और सीनियर मैनेजर जो हैं इनकी तहकीकात ये इदारे नहीं कर सकते। यानी ये लोग, ये तीनों शख्सियात जो हैं, ओहदे जो हैं, यानी गवर्नर, डेप्यूटी गवर्नर और सीनियर मैनेजर जो हैं, इन्हें पाकिस्तान का कोई इन्वेस्टिगेशन इदारा इन्वेस्टिगेट नहीं कर पाएगा। तो जनाब फिर ये लोग वफाकी हुकूमत को भी जवाबदेह नहीं होंगे, ये लोग वफाकी हुकूमत को भी जवाबदेह नहीं होंगे। इसके अलावा स्टेट बैंक के एहलकार जो हैं वो सरकारी मुलाजमीन का जो कवानीन होते हैं उन पर इनका अतलाक भी नहीं होगा। स्टेट बैंक के जो मुलाजमीन हैं उन पर इन कवानीन का अतलाक भी नहीं होगा, क्योंकि जो मुलाजमीन के लिए कवानीन है वो इन पर नहीं होंगे, क्योंकि स्टेट बैंक बिल्कुल खुद मुख्तार हो जाएगा। इसके बाद हम बात करेंगे कि जो गवर्नर स्टेट बैंक है उसे हर किस्म का इस्तिस्ना हासिल होगा। ये बड़ा दिलचस्प मोड़ है कि जब कोई तहकीकाती इदारा, देखिए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को आपकी तारीख है कि नैब बुला लेता है, लेकिन अब गवर्नर स्टेट बैंक को कोई भी अदालत अपने पास नहीं बुला सकती, क्योंकि उसे कंप्लीट इस्तिस्ना हासिल हो गया। अच्छा, नंबर नेक्स्ट, मालियाती मनसूबाबंदी कह लें। अगला पॉइंट है जी मालियाती मनसूबाबंदी, टैक्सेशन की शरह, इसके साथ साथ महसूलात वगैरह, इसका ताल्लुक जो तयन है वो गवर्नर स्टेट बैंक करेगा वजीर ख़जाना से बाहमी मुशावरत के जरिए। यहाँ मैं आपको थोड़ी सी एक चीज़ और बताता चलूँ कि इससे पहले क्या हो रहा था। इससे पहले ये होता है कि जनाब प्राइम मिनिस्टर जो है वो, जो वजीर आज़म पाकिस्तान है, वो एक बाकायदा इसके बारे में जो ग्रोथ है, जो इन्फ्लेशन है, इसके बारे में एक बाकायदा एक मीटिंग करके एक जो है वो बाकायदा अपने मेंबरान्स के साथ वो इनका तयन करते रहे। मकसद अब इसके बारे में वो कौन था जो क्या करते हैं, यानी NEC में वज़ीर आज़म जो है वो उसमें सेक्रेटरी ख़जाना, ये सारे लोग बैठते हैं और तरजीहात तय करते हैं, ये सारे मामला तय करते हैं। अब नहीं करेंगे, अब करेंगे कौन? गवर्नर स्टेट बैंक और वज़ीर ख़जाना बाहमी मुशावरत से। बहुत बड़ी चीज़ बताने जा रहा हूँ, बहुत बड़ी चीज़, सुनते जाइएगा कि तेल, गैस और बिजली की कीमत का तयन ये दोनों ही करेंगे, गवर्नर स्टेट बैंक करेंगे और जनाब वजारत ख़जाना का, वज़ीर ख़जाना का मशवरा होगा, फैसला गवर्नर स्टेट बैंक करेंगे। और ये भी ये इसके साथ साथ सबसे बड़ी चीज़ ये है कि मुल्क के जितने वसाइल होंगे वो डायरेक्ट स्टेट बैंक के मातहत आ जाएंगे, वसाइल स्टेट बैंक के मातहत आ जाएंगे। स्टेट बैंक की पहली तरजीह होगी क्या चीज़? जो है नंबर 1 तेल, गैस और बिजली, इसकी कीमतें तय करना, इससे हासिल होने वाला खालिस मुनाफा, इसकी आमदनी, और पहली प्रायोरिटी होगी कर्जों की अदायगी। अगला पॉइंट आपको बताते हैं, गवर्नर और वजीर ख़जाना, माजरत, गवर्नर स्टेट बैंक और वजीर ख़जाना मिलकर क्या करेंगे कि एक इंटरनल ऑडिटर की तैनाती करेंगे, क्योंकि बाहर से कोई इन्हें ऑडिट नहीं कर सकता। याद रखिएगा पाकिस्तान में 2 इदारे जो हैं अपना ऑडिट खुद करते हैं, एक का मैं नाम नहीं लेता, एक हमारी जुडिशरी। तो अब ये 2 इदारे और तीसरा ये जनाब अपनी इंटरनल जो है वो अपना ऑडिट खुद करेंगे। अच्छा, अब इसके बाद हम आगे चलेंगे कि इनसे मुल्क को नुकसान क्या होगा। देखिए अभी तक हुकूमत के जो दावे हैं वो तो ये हैं कि हुकूमत के दावे हैं वो ये है कि जनाब हम जो ये कर रहे हैं इससे स्टेट बैंक खुद मुख्तार हो जाएगा और खुद मुख्तार होगा तो माशी तौर पे मुल्क बहुत अच्छा होगा। अब जाहिर है कि वक्त बताएगा क्या होगा, लेकिन मैं आपको इसके कुछ नुकसानात आपके सामने पेश करता हूँ। नंबर 1, चूँकि तमाम वसाइल स्टेट बैंक के पास चले जाएंगे, ओके कोई बात नहीं, पहले भी जाते थे, लेकिन होगा क्या
کہ ریاست کی پہلی ترجیح کیا ہے کہ چونکہ وہ اچھا یہاں پہ میں آپ کو ایک بات روک کے بتاتا ہوں، یہ بات بہت ہی اہم ہے۔ یہاں پر یہ ہے کہ آپ اگر پاکستان کے گورنر اسٹیٹ بینک کے بارے میں آپ جانتے ہیں، بہت زیادہ معلومات بھی چل رہی ہیں، افواہیں بھی چل رہی ہیں، تو اگر آپ گورنر اسٹیٹ بینک کے بارے میں ذرا تھوڑا سا جان لیں، جناب رضا باقر صاحب ظاہر ہے جی کوالیفائڈ پرسن ہے، اور رضا باقر صاحب کا بڑا تجربہ ہے کیونکہ وہ باقاعدہ IMF کے ملازم ہیں۔ اچھا کیا ملازمت کرتے ہیں یہ ہم تھوڑی سی آپ کو شیئر کرتے ہیں۔ جو ہمارے اسٹیٹ بینک کے گورنر ہیں، حاضر سروس گورنر، ان کا ڈیزینیشن IMF کے اندر جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہے، ایگزیکٹو آلٹرنیٹ ممبر آف بورڈ آف گورنر IMF، اور یہ اس وقت یہاں پر کام کریں گے، یہ اب ان کا مستقل عہدہ ہے۔ اب جس عہدے کے لیے وہ پاکستان میں یعنی گورنر اسٹیٹ بینک تو ہیں، لیکن اب چونکہ یہاں بھیجا گیا ہے تو یہاں ان کا ڈیزینیشن ہوگا سینئر ریزیڈنٹ ریپریزنٹیٹیو آف IMF ان پاکستان۔ جی جناب، یہ عہدے سے اب وہ پاکستان کی اسٹیٹ بینک کو کنٹرول کریں گے۔ اچھا اب ہم بات کر رہے تھے نقصانات کی۔ میں نے چونکہ ابھی یہ کہا کہ جناب نقصانات یہ ہوں گے کہ جناب وسائل اسٹیٹ بینک کے پاس ہوں گے، تو ظاہر ہے وسائل اسٹیٹ بینک کے پاس ہوں گے تو پہلی پریورٹی تو IMF کی رقم کی واپسی ہوئی نا، اگر کچھ بچے گا تو اسٹیٹ کے پاس آئے گا نا۔ نمبر سیکنڈ، آپ کے ریاست کے پاس اپنے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں، پینشن اور اخراجات کے پیسے تبھی آئیں گے جب وہ پہلے اپنی ادائیگیاں وصول کر لیں گے، پھر آپ کے پاس آئیں گے۔ نمبر تھرڈ اگر ہم بات کریں تو اگلی چیز یہ ہوگی کہ جناب جب یہ دو لوگ، ایک گورنر اسٹیٹ بینک اور ایک وزیر خزانہ، بیٹھ کر جب ملک کی پریورٹی طے کریں گے تو جناب اس میں حکومت تو شامل نہیں ہے۔ حکومت ووٹ لے کر بنتی ہے نا، تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ جناب عوام کی ترجیحات کیا ہیں، چونکہ یہ منتخب ہی نہیں ہے عوام سے، لہٰذا اپنی ترجیحات طے کریں گے۔ اور یاد رکھیے گا کہ ان کے جو پریورٹی طے کرنے کا ڈیوریشن ہوگا یا میٹنگ ہوں گی، اس میں پلاننگ ڈویژن کا کوئی بندہ کام نہیں کرے گا، ہوگا ہی نہیں، کیونکہ یہ دو لوگ اتھارٹی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کہ جناب سب سے بڑی چیز یہ ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ گورنر اسٹیٹ بینک، میں نے چونکہ ابھی پہلے بتایا، گورنر اسٹیٹ بینک، ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک، ایگزیکٹو عہدے دار۔ اچھا اور مزیدار بات سنیں، یہ تو وہ ہے جو حاضر سروس ہیں، جو ان عہدوں پر پہلے بھی کام کر چکے ہیں، ان سب کو مکمل استثناء دے دیا گیا ہے۔ اس صدارتی حکم نامے میں مکمل استثناء حاصل ہو جاتا ہے، کیونکہ بڑی مزیدار سچویشن ہے، جو کام کر رہا ہے تو چلو وہ کر رہا ہے، جو پہلے بھی کر چکا ہے اس کے لیے بھی استثناء حاصل ہو گئی۔ یعنی پاکستان کا کوئی مالیاتی ادارہ، کوئی پولیس، کوئی جو ہے FIA، کوئی تحقیقاتی ادارہ ان کو نہیں بلا سکتا، کیونکہ یہ صدارتی آرڈیننس کا حصہ ہوگا۔ ویورز اگر ہم آگے بات کریں تو اس میں ایک اور مزیدار چیز نکلتی ہے۔ دیکھیں ابھی تک پاکستان کے سسٹم میں کہا گیا کہ پارلیمنٹ سپریم ہے، سپیریئر ہے، تو جب اگر صدارتی حکم نامے کی غرض سے اگر دیکھا جائے تو جناب بالکل سمپل بات ہے کہ پارلیمنٹ کا بھی ان پہ کوئی اختیار نہیں ہے، کیونکہ صدارتی حکم نامے کے تحت وہ الگ ہو گئے ہیں۔ اچھا اب وہ الگ ہو گئے ہیں تو اوبویسلی پارلیمنٹ ان پہ چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھ سکتی، ہمارے ووٹر تو پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں نا، تو جب مہنگائی یا کوئی بھی معاملات بڑھیں گے تو ہم اپنی پارلیمنٹ سے مطالبہ کریں گے جو کہ اختیار ہی نہیں رکھتی ہے۔ اچھا یہ تو ہو گئی وہ باتیں جو میں نے آپ کے سامنے ڈھونڈ کے نکالے۔ سب سے بڑی بات ہے جناب ملک معاشی دلدل میں جائے گا۔ اب یہاں ویسے تو دنیا میں بہت سارے بینکس ہیں، اگر ہم اسٹڈی کریں تو 80 سے لے کر 95 تک جو سینٹرل بینکس ہیں ان کی میں نے اسٹڈی کی ہے۔ بینک کا خود مختار ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن یہ ذہن میں رکھنا کہ جب اس کے اوپر IMF کا حاضر سروس ملازم ورک کرتا ہو تو پھر معاملہ اور ہو جاتا ہے۔ یہاں میں بس ادھر باتیں آپ کو بتاتا چلوں، ویسے ہی بات چل نکلی ہے تو پھر برسبیل تذکرہ بھی بات چلے گی۔ آج کل ہم اکثر سلطنت عثمانیہ اور ترک حوالوں سے بات کرتے ہیں، تو آپ کے علم میں ہوگا کہ ترک سلطنت جو تھی، سلطنت عثمانیہ، انہوں نے بھی اپنے سینٹرل بینک کو خود مختار کر رکھا تھا، خود مختار رکھا ہوا تھا کسی وجہ کے تحت کچھ لوگوں کے سامنے۔ تو پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ جب وہ جنگ کر رہے تھے
تو انہیں جناب ان کے سپہ سالار نے خط لکھا سینٹرل بینک کو کہ جناب فوج کے لیے ہتھیار چاہیے، پیسے چاہیے، تو جناب پیسے جاری کریں۔ سیم ٹائم پر بین الاقوامی مالیاتی اداروں اور پریشر کا حامل خود مختار مرکزی بینک نے معذرت کر لی تھی۔ فوجیں جو ہوا وہ تاریخ میں موجود ہے۔ ویورز، یہاں ہم مزیدار بات آپ کے سامنے کچھ اعداد و شمار اور لے کے جائیں گے۔ اب ذرا آپ نے اس کی بات تو یہ ہو گئی کہ اس پورے سلسلے کے اندر اسٹیٹ بینک، ایف بی آر، وزارت خزانہ اور ان سب کو کنٹرول کرنے والا IMF، ابھی بات جاری ہے۔ ویورز، اب ہم آگے بات کریں گے۔ ایک بڑی مشہور چیز ہے جو ہم نے مطلب مختلف چینلز پر، مختلف جگہوں پر یہ ڈیٹا پرووائڈ کیا جا رہا تھا، جس کو ویریفائی کیا گیا۔ ہمارے جو گورنر ہیں اسٹیٹ بینک، ظاہر ہے حکومت پاکستان نے تعینات کیا ہے، ماہر شخص ہوں گے، اور پھر ظاہر ہے IMF کے ملازم ہیں تو اوبویسلی قابل شخص ہوں گے۔ اچھا، ان کی ماضی میں یہ بالکل درست ہے، تحقیقات سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ اس سے پہلے رومانیہ، مصر اور جناب عرب، پاکستان کے اندر رومانیہ ہے، بلغاریہ بھی ہے، سوری، بلغاریہ، رومانیہ، مصر اور اب پاکستان میں فرائض منصبی سر انجام دے رہے ہیں، دوہرے سر انجام دے رہے ہیں۔ رومانیہ کا 0.2 ان کے ہی برسر روزگار ہونے کے دوران جو گروتھ ریٹ تھا ہوا۔ زیادہ تفصیل پر جانے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح جب ہم نے یہ چیک کیا کہ جب انہوں نے مصر میں اپنا سلسلہ شروع کیا تو 5.20 پہ ورک کر رہے تھے، ان کی گروتھ ریٹ تھا، اور پھر آپ سمجھتے ہیں کہ جناب -0.10 پہ جب وہاں سے ٹرانسفر کیا گیا۔ تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو بیان کرتے ہوئے توقف کرنا یا اشارتاً کنایتاً بات کرنا، تو وہ آپ ماشاءاللہ پاکستان کی عوام باشعور ہے۔ تو خواتین و حضرات، میں ایک بڑی اہم ترین آپ کے سامنے انفارمیشن لے کر حاضر ہوا۔ اس انفارمیشن میں نے جو تحقیق کیا وہ آپ کے سامنے رکھا۔ صدارتی حکم نامہ یا آرڈیننس کے تحت جب اسٹیٹ بینک خود مختار ہو جائے گا تو ظاہر سی بات ہے کہ جناب ریاست کا کنٹرول اس پہ نہیں رہے گا، اور پھر جن اداروں کے ماتحت ہو کے رہے گا تو انٹرسٹ قوم کے نہیں۔ میں نے یہاں پر ایک جملہ آپ کے سامنے رکھا تھا، اور وہ جملہ یہی تھا کہ جناب کہ ہم جن کو ووٹ دیتے ہیں وہ پارلیمنٹ میں بیٹھیں گے، اوبویسلی بیٹھتے ہیں، لیکن ملک کی مہنگائی، ملک کے انٹرسٹ، ملک کی پلاننگ کرنے والے غیر منتخب لوگ ہوں گے، خود مختار ہوں گے۔ اور یہ پھر مزیدار بات یہ ہے کہ انہیں، اچھا اس میں ایک اور چیز میں بتانا آپ کو بھول گیا، اس صدارتی آرڈیننس کے تحت جو گورنر ہے اسٹیٹ بینک ہے انہیں کوئی ہٹا نہیں سکتا، اوبویسلی کوئی قرارداد نہیں آ سکتی، کوئی برطرف ہی نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ خود مختار ہے۔ پھر یہ بھی میں نے آپ کو بتایا کہ جناب انٹرنل آڈٹ ہوگا۔ انٹرنل آڈٹ پاکستان میں 3 ادارے کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں، کیسے کرتے ہیں، یہ عثمان صدیقی بطور مورخ کیا قلم بند کر سکتا ہے، یہ ان کے انٹرنل معاملے ہیں۔ خواتین و حضرات، میں نے آپ کو آنے والے صدارتی آرڈیننس، اسٹیٹ بینک آرڈیننس 2021، جو بعد میں جو آرڈیننس کے بعد اسٹیٹ بینک ترمیمی ایکٹ 2021 کا روپ دھارے گا، اس کے بارے میں آپ کو انفارمیشن، اطلاعات آپ تک بہم پہنچائیں۔ میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو جناب اسے لائک کیجیے گا، اس کے بارے میں اپنے کمنٹس ضرور دیجیے گا، اور یہاں میں یہ بات کلیئر کرتا چلوں کہ یہ جو اطلاعات دی گئی ہیں یہ سنی سنائی نہیں ہے، ان کے پیچھے تحقیق کی گئی ہے۔ انہی الفاظ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، مگر اجازت چاہنے سے پہلے ہمیشہ کی طرح ایک درخواست کہ جناب ویڈیو پسند آ رہی ہو تو جناب لائک کریں، کمنٹ کریں، زیادہ سے زیادہ کمنٹ کریں تاکہ آپ کے رجحانات کا پتہ چل سکے۔ اس کے ساتھ ہی یہ بھی کہ جناب چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیو تواتر کے ساتھ آپ کو مل سکے، کیونکہ یہ سلسلہ رکے گا نہیں، کیونکہ مورخ تاریخ کو محفوظ کرتا جائے گا۔ انہی الفاظ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔